बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। आज के इस वीडियो में हम प्रोज एंड कॉन्स ऑफ फेसबुक मार्केटिंग को देखेंगे। तो आज इस वीडियो में हम कौन से की टॉपिक डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे फेसबुक मार्केटिंग का, और फिर जो है प्रोज ऑफ फेसबुक मार्केटिंग देखेंगे। फिर जो है वो हम कॉन्स ऑफ फेसबुक मार्केटिंग देखेंगे और इसके बाद इस टॉपिक को कंक्लूड करेंगे। सबसे आखिर में मैं आपको चंद टिप्स भी दूंगा जो कि आपके फेसबुक मार्केटिंग में आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि आप फिर एक अच्छे फेसबुक मार्केटर बन सकें। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि हमारे नए आने वाली वीडियोस आपको आसानी के साथ मिल सकें। तो चलें शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन से पहले, आजकल फेसबुक मार्केटिंग की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। इसकी वजह यह है कि सबसे ज़्यादा लोग जो है वो फेसबुक पर एक्टिव होते हैं। करीबन जो है वो 3 बिलियन यूज़र्स जो हैं वो आज तक फेसबुक पर एक्टिव यूज़र हैं। तो इस वजह से कंपनीज जो है वो फेसबुक मार्केटिंग की तरफ राग़िब हो रही है और अपना ज़्यादातर प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के लिए एड्स जो है वो फेसबुक के ज़रिए से चलाती है। तो ये इसी वजह से फेसबुक मार्केटिंग जो है वो आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। तो जैसे-जैसे कोई एक चीज़ पॉपुलर होती जा रही है उस की तरफ लोग राग़िब होते रहते हैं, तो उसके जो है वो फ़ायदे और नुकसानात दोनों सामने आते रहते हैं। तो डेटा की बुनियाद पर जो फेसबुक मार्केटिंग के फ़ायदे हैं और जो नुकसानात हैं उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले फेसबुक मार्केटिंग के फ़ायदे क्या है। सबसे पहला फ़ायदा तो इसका टारगेटेड एडवर्टाइजिंग है, यानी आप फेसबुक मार्केटिंग के ज़रिए से एक टारगेट ऑडियंस को जो है वो सेट कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपने एक एड चलानी है 18 से लेकर 35 साल की उम्र तक के लोगों के लिए, तो आप वो चला सकते हैं, या फिर स्पेसिफिक इंटरेस्ट के बुनियाद पर लोगों के लिए आप इंटरेस्ट वो अपना ऐड चला रहे हैं, तो वो भी जो है वो आप चला सकते हैं। तो इस तरह जो है वो टारगेटेड एडवर्टाइजिंग आप फेसबुक मार्केटिंग के ज़रिए से कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर लो कास्ट है। ये जो हमारा ट्रेडिशनल मार्केटिंग का तरीका है, यानी टीवी के ज़रिए से, अखबारात के ज़रिए से या फिर रेडियो चैनल्स के ज़रिए से जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग है उसके निस्बत में फेसबुक मार्केटिंग जो है वो इंतहाई लो कास्ट में पड़ती है। यानी आप $1 से जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर शुरू कर सकते हैं, यानी 250-260 रुपए से रोज़ाना स्पेंडिंग के साथ आप एक अच्छी खासी रीच जो है या फिर इम्प्रेशंस जो हैं या फिर लोगों को जो है वो एंगेज कर सकते हैं। तो इंतहाई लो कास्ट होता है फेसबुक मार्केटिंग का, ये दूसरा फ़ायदा है। तीसरा फ़ायदा जो है वो हाई एंगेजमेंट है, क्योंकि ज़्यादातर यूज़र जो है वो फेसबुक पे अवेलेबल होते हैं आपके लिए, और दूसरी तरफ आप एक टारगेटेड ऑडियंस को अपनी जो है वो मैसेज जो है वो पहुंचाना चाह रहे हैं, तो इसी वजह से हाई एंगेजमेंट होती है। लोग आपके ऐड को रिएक्ट भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, फिर शेयर भी करते हैं। तो इस तरह बहुत सारे लोग आपके साथ आपके मार्केटिंग में फिर जुड़ जाते हैं, क्योंकि जो लोग आपके ऐड को लाइक करते हैं या फिर शेयर करते हैं, उसके ऊपर कमेंट करते हैं, तो वो उन लोगों के जो फ्रेंड्स हैं फिर उनको भी जो है वो ऐड जो है वो शो होना शुरू हो जाता है। तो इस तरह एक हाई एंगेजमेंट जो है वो आप अपने एड्स पर ला सकते हैं। चौथा जो आखिरी इसका जो है वो बड़ा फ़ायदा है, वो ये है कि आप जो ऐड चला रहे हैं उसके डेटा और एनालिटिक्स जो है वो आपके सामने आ रहे होते हैं, और आपको अपने ऐड का पता चलता है कि मेरा ऐड अच्छा परफ़ॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा, या कितने लोग मेरे ऐड पर अभी तक आए हैं, कितने लोगों तक मेरा पैगाम पहुँचा है। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको अपने फेसबुक मार्केटिंग के ज़रिए से पता चलती हैं, और इस ऐड के चलाने से आपको जो फ़ायदा हासिल होता है, यानी कितने लोग आपको कन्वर्ट हो गए, जो भी आप गोल सेट करते हैं अपने ऐड के लिए, अगर आप वेबसाइट ट्रैफिक बढ़ाना चाह रहे हैं या फिर आप कोई प्रोडक्ट सेल करना चाह रहे हैं, तो कितने लोगों ने आपके साथ कॉन्टैक्ट किया, कितने लोगों ने आपका प्रोडक्ट लिया। तो इस तरह एक ज़बरदस्त सा डेटा जो है वो आपके पास आ जाता है, जिसके ज़रिए से आप अपने आइंदा के जो एड्स हैं उनको ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हैं, ताकि वो उससे ज़्यादा
فائدہ جو ہے وہ آپ حاصل کر سکیں۔ تو یہ تو چند فائدے تھے فیس بک مارکیٹنگ کے۔ اب جو ہے وہ ہم چلتے ہیں فیس بک مارکیٹنگ کے نقصانات کیا ہے۔ فیس بک مارکیٹنگ جو ہے وہ اس کا سب سے پہلا نقصان جو ہے وہ یہ ہے کہ الگوریتم چینجز، یعنی فیس بک اپنی طرف سے الگوریتم چینج کر دیتا ہے۔ پھر ایک ایڈ جو چلایا ہوا ہے تو پہلے اگر وہ اچھا پرفارم کر رہا ہے، جب فیس بک اپنے الگوریتم کو چینج کر دے تو وہ اس کی پرفارمنس جو ہے وہ سلو ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ آپ کا ایڈ جو ہے وہ پھر صحیح ریزلٹ نہیں دیتا۔ تو یہ سب سے بڑا نقصان ہے۔ دوسرا جو ہے وہ ایڈ فٹیگ، اس کا مطلب کیا ہے؟ کیونکہ بہت زیادہ کمپنیز جو ہے وہ اپنے ایڈز چلاتی رہتی ہیں، تو شاید آپ کا کمپیٹیٹر جو ہے وہ بھی وہی ایڈ چلا رہا ہے جو آپ چلا رہے ہیں اپنے پروڈکٹس کے لیے، تو لوگوں کے لیے بہت زیادہ ایڈز ہوتے ہیں، اس لیے بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ پھر ایڈز کو جو ہے وہ اسکیم کرتے ہیں، یعنی بس ان کو نہیں دیکھتے، زیادہ تر ان کو توجہ نہیں دیتے۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ ایڈ فٹیگ بڑھ جاتی ہے، یعنی کمپٹیشن بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تیسرا جو سب سے بڑا نقصان ہے وہ ٹائم کنزیومنگ ہے، یعنی آپ جو ایڈز چلا رہے ہیں ان کو سیٹ اپ کرنے کے لیے، ان کو جو ہے وہ الگوریتم چینجز کے بارے میں دیکھنے کے لیے اور ان کو آپٹمائز کرنے کے لیے، یعنی یہ ساری چیزیں ایک ایڈ کو شروع سے رن کرنا اور پھر اس کو دیکھنا اور لگاتار دیکھنا، تو یہ ایک ٹائم کنزیومنگ پارٹ ہوتا ہے سب سے زیادہ۔ تو اسی وجہ سے بزنسز کے لیے یہ اچھا نہیں ہے، کیونکہ پھر وہ اپنے اور بزنسز کے جو بزنس کے اور جو چیزیں ہیں ان پہ زیادہ توجہ نہیں دے سکتے، کیونکہ اگر وہ سارا ٹائم اس چیز پہ لگا، ایڈ آپٹمائزیشن پہ لگائیں یا ایڈ کے ریزلٹس کو دیکھنے پہ لگائیں، تو باقی جو بزنس کے کام ہیں تو وہ ان سے رہ جاتے ہیں۔ تو اس طرح یہ ٹائم کنزیومنگ ہے بزنسز کے لیے۔ چوتھے نمبر پہ جیسے پہلے بات کی، کمپٹیشن بہت زیادہ ہے، کیونکہ بہت زیادہ کمپنیز جو ہیں، یعنی بہت زیادہ کیا بلکہ سارے کمپنیز جو ہیں وہ آج کل فیس بک مارکیٹنگ کر رہی ہوتی ہیں، تو آپ کے کمپیٹیٹر بھی جو ہے وہ فیس بک مارکیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کمپٹیشن میں آگے بڑھنے کے لیے آپ کو اپنا ایڈ جو ہے وہ بہت زیادہ افیکٹو بنانا ہوگا، تاکہ لوگ جو ہے وہ پھر آپ کے ایڈ پہ زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اور کمنٹ کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ کنورٹ ہو۔ کمپٹیشن جو ہے وہ فیس بک مارکیٹنگ میں بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، تو اس کے لیے بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی آپ کو اپنے ایڈ کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے، یعنی اپنے کمپیٹیٹر سے آؤٹ سٹینڈ کرنے کے لیے آپ کو اپنے ایڈ پر بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ تو ہم نے فیس بک مارکیٹنگ کے فائدے اور نقصانات دونوں کو دیکھ لیا۔ اب جو ہے وہ امپورٹنٹ ٹپس جو میں نے آپ کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میں آخر میں دوں گا، ایک ایڈ کو سیٹ کرنے سے سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے پراپر ریسرچ کرنی ہے۔ اگر آپ کو ایک پروڈکٹ ملا کمپنی کی طرف سے کہ اس کو پروموٹ کرو فیس بک کے ذریعے سے، تو سب سے پہلے آپ اس پروڈکٹ کے متعلق ریسرچ کرو، خوب ریسرچ کرو، مختلف ایڈز اس کے بارے میں دیکھو، اگر کمپیٹیٹر کے ایڈز چل رہے ہیں تو وہ بھی دیکھو، اور بھی زیادہ ریسرچ کرو، اور ایک افیکٹو ایڈ بناؤ تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس کے اوپر انگیج ہو سکیں۔ دوسرا، جو آپ ایڈ کے لیے اپنا تمبنیل بناتے ہو، یعنی جو امیج بناتے ہو یا پھر ایک ویڈیو بناتے ہو، وہ بھی افیکٹو ویڈیو بناؤ، یا جو امیج ہے وہ افیکٹو آئی کیچنگ امیج جو ہے وہ بناؤ، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کے اوپر کلک کر سکیں۔ تیسرا جو ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ اس کے لیے اپنے ایڈ کے لیے جو ڈسکرپشن لکھتے ہو یا پھر جو ٹائٹل لکھتے ہو، وہ اس طرح سے لکھو کہ لوگ جب آپ کے ایڈ پر پہنچے تو وہ ان کے لیے امیزنگ ہو، اور وہ آپ کے ایڈ کو دیکھنا پسند کریں، اور آپ کے ایڈ کے یا آپ کے پروڈکٹ کے متعلق مزید جاننے کی جو ہے ان کے اندر خواہش جو ہے وہ جاگے۔ تو یہ 3 ٹپس جو ہیں وہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں، اور اس کے ساتھ چوتھا جو ٹپ ہے وہ یہ کہ اپنے جو انالیٹکس آپ کے ایڈ کے اوپر آ رہے ہوتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر، ان پہ نظر رکھیں اور ان کے مطابق اپنے ایڈ کو مزید اپٹمائز کریں، اور ان کو جو ہے وہ دیکھیں، تاکہ آپ اپنے آنے والے ایڈ کو جو ہے وہ مزید اپٹمائز کر سکیں اور اچھی ریزلٹس جو ہیں وہ اپنے بزنس کے لیے یا پھر اپنی کمپنی کے لیے جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔ تو یہ تو تھی چند ٹپس ہیں، اور انشاءاللہ مزید ویڈیوز میں مزید بھی چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔